नमस्कार, मैं अम्बी वर्मा और आप देख रहे हैं जोगी जगत टीवी। एक नई शुरुआत। तो चलिए आगे बढ़ते हैं कुछ खास खबरों की ओर। शबे बारात मुस्लिम समुदाय के प्रमुख त्योहारों में से एक है। इस्लामी कैलेंडर के अनुसार ये चंद्र वर्ष के 8वें महीने शबान की 15वीं रात को मनाया जाता है। इसे इबादत की रात या दुआ की रात भी कहा जाता है। ये अल्लाह से दया, आशीर्वाद और अपने गुनाहों की माफी मांगने का दिन माना जाता है। आपको बताते चलें कि शबे बारात के मुबारक मौके पर बिलासपुर तैयबा चौक स्थित सुन्नी हुसैन मस्जिद में मगरिब की नमाज के बाद 6 रकात विशेष नमाज में हजारों की संख्या में मुस्लिम समुदाय के लोग अपने कारोबार साथ ही लंबे उम्र की दुआओं के साथ अपने गुनाहों की माफी मांगते नजर आए। इसी कड़ी में सुन्नी हुसैनी मस्जिद के इमाम खतीब जनाब सैयद जाहिर आगा जी ने इस रात की फजीलत बयान की। साथ ही हुसैनी मस्जिद के अलावा शहर की सभी मस्जिदों में रात भर इबादत का दौर चलता रहा। शहर भर की मस्जिदों में नवाफिल नमाज पढ़े गए तो सलातुल तस्बीह की नमाज हुई। सभी मुस्लिम समुदाय के अपने मरहूमों के इशाले शबाब के लिए और मगफिरत की दुआ मांगने मारिमाई, खामोशगंज कब्रिस्तान और कासिम पर कब्रिस्तान में भी दुआएं मांगते नजर आए। इसी कड़ी में तैयबा चौक के बच्चों द्वारा मगरिब की नमाज के बाद उत्साह से बांटे गए लस्सी, मदीने चले। आज की रात में तो महसूस बस हम सब की हाजिरी हो जाए। सैयद साहब से गुजारिश है कि हम सब के लिए मदीने की बिलखुसूस दुआ कर दें। हम सब को बस हजरत के साथ बाअदब हाजिरी की जो तमन्ना है हमारी वो पूरी हो जाए इंशाअल्लाह। वक्त लाए खुदा सब मदीने चले, लूटने रहमतों के खजीने चले, सबके मंजिल की जानिब सफी। गुलपोशी के एहतमाम किया गया है। उनसे अर्ज करूंगा कि वो आए और हमारे सैयद जाहिर आगा साहब किबला के वालिद मोहतरम सैयद मोहम्मद ताहिर आगा साहब किबला की गुलपोशी फरमाएं। वालिद मोहतरम, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। सैयद ताहिर आगा साहब किबला फिर उनसे गुजारिश कर रहे हैं हमारे खतीब और इमाम अलहाज अब्दुल बकारी सैयद जाहिर आगा साहब किबला की गुलपोशी फरमाएं। नारे तकबीर, नारे रिसालत और हमारे अपने सुन्नत नारे तकबीर, नारे रिसालत, सरकार की आमद। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। अपने माथे की निगाहों से देखिए अल्हम्दुलिल्लाह उलमाए किराम से किस तरह की मोहब्बत है। अल्हम्दुलिल्लाह मदीना मस्जिद में कैसा प्रोग्राम रहा? शब बारात का महीना होता है शाबानुल मुअज़्ज़म। इसकी 15वीं रात जो होती है ये शब बारात कहलाती है। इसके मानी होती है छुटकारे वाली रात। तो हर चीज़ से इंसान छुटकारा चाहता है। हमारी मदीना मस्जिद में साल साल से ये रिवाज रहा है कि मगरिब की नमाज के बाद 6 रकात नफल नमाज़ों का इनेकाद होता है। 6 रकात नमाज़ पढ़ी जाती है, वो अलग अलग तरतीब होती है, वो बता के नमाज़ पढ़ाई जाती है। इसके बाद फिर इशा की नमाज़ 9 बजे हुई। उसके बाद आज की रात पर विशेष जलसा हुआ जिसमें प्रमुख इस मस्जिद के इमाम खतीब मुफ्ती मशहूद रज़ा साहब था, उनका बयान हुआ। उसके बाद रात को 2 बजे एक नमाज विशेष नमाज पढ़ाई गई जिसको नमाज सलातुत तस्बीह कहते हैं। इसके बारे में बताया गया है कि किसी भी इंसान को रोज़ाना एक मरतबा पढ़ना चाहिए, या हफ्ते में एक मरतबा, या महीने में एक मरतबा, या साल में एक मरतबा, या पूरे जीवन में एक मरतबा ये नमाज़ पढ़नी चाहिए। उसका नमाज का अहतमाम हुआ और आखिर में जो कल रोज़ा रखेंगे उसके लिए सहरी का अहतमाम हमारी मस्जिद में किया गया था। सब लोग आए यहाँ पर और इबादतें की। अल्लाह सबको इसका अज्र दे। बस इसी दुआओं के साथ यहाँ लोग शामिल हुए। जी, अपना परिचय बताएं। जी, मोहम्मद इलियास अशरफी। शब बारात गुजरी है कल रात को, तो बताएं कैसी गुजरी हुसैनी मस्जिद में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, जो हमारी शब बारात हमने जो उसको मनाए हैं बड़े खुशी और मसरत के साथ में मनाई गई हैं। इस शब बारात की बड़ी फजीलतें आई हैं कि रब तबारक तआला पहले आसमानी दुनिया पर अपने शायान शान के मुताबिक नुज़ुल फरमाता है
اور بندوں سے کہتا ہے مانگو کیا مانگتے ہو تمہیں عطا کیا جائے گا۔ اس کے بندے اس رات میں اپنے گناہوں کی مغفرت چاہتے گئے اور اپنی تنگستی دور ہونے کے لیے دعائیں کرتے گئے، اور اس کو جو ہے تمام مومن مسلمان مغرب کے بعد سے ہی اس کا انتظام شروع کر دیتے گئے۔ مغرب کے بعد میں خاص جو ہے 6 رکعت نفل نماز پڑھی جاتی ہے، 3 مرتبہ سورہ یاسین شریف کی تلاوت ہوتی ہے، اس کے بعد پھر دعا ہوتی ہے، پھر عشاء کے بعد میں الحمدللہ مسجد میں بیان کا پروگرام ہوتا ہے، اس میں شب برات کی فضیلت کو بیان کیا جاتا ہے، اور جب یہ نماز ہو جاتی ہے، بیان ختم ہو جاتا ہے، تو تمام مسلمان لوگ امام صاحب کے ساتھ میں پھر قبرستان جاتے گئے۔ وہاں پر جو ہمارے خاندان کے لوگ گزر چکے ہیں، اس دنیا سے رخصت ہو چکے گئے، تو ان سب کے حق میں دعائیں مغفرت کرتے گئے۔ تار باہر نگینا مسجد میں کیسے رہی سبھی برات کی رات؟ آج کی رات مغرب کے بعد مغرب نماز ہوئی، اس کے بعد 6 رکعت نفل نماز پڑھا گیا۔ نفل نماز کے بعد تقریری پروگرام ہوا، اس میں نعت شریف تقریر بچے لوگ بھی پڑھے اس میں، اس کے بعد فتح وتیہ ہوا، اس کے بعد ایسے پھر قیام ہوا، فتح ہوا، اس کے بعد لوگ یہاں سے نکل گئے، اس کے بعد ایسے لوگ اپنے اپنے گھر گئے۔ وہاں جانے کے بعد گھر جانے کے بعد پھر قبرستان گئے، قبرستان میں ہوا، قیام ہوا، فتح ہوا، دعا ہوا، پھر وہاں سے واپس آئے، پھر اپنا گھر گئے۔ جس کو آنے کا دل ہے تو مسجد میں آ کر عبادت کیے، پڑھے نماز۔ ٹھیک ہے سر، پریچے بتائیے آپ کا۔ میرا نام عباس علی۔ جی، آج کی رات کی فضیلت کے بارے میں بتائیے، اور آج مسجد میں جو پروگرام ہوا ہے اس پر۔ آج الحمدللہ شب برات کی رات ہے، یہ بڑی رات ہوتی ہے۔ آج کی رات اللہ تعالیٰ اپنے کروڑوں بندوں کو بخشش فرماتا ہے۔ آج یہاں ہمارے مسجد فیضان غریب نواز طائبہ چوک تالہ پارہ میں پروگرام منعقد کیا گیا تھا، جس میں تقریر اور نعت کے علاوہ بچوں کو کچھ تحفے بھی دیے گئے۔ اس کے علاوہ صلاۃ التسبیح کی نماز ادا کی گئی، اور اب سحری کا بھی انتظام یہاں پر کیا گیا ہے۔ جو لوگ روزے رکھیں گے انشاءاللہ ان کو سحری کا بھی انتظام یہاں پر کیا گیا ہے۔ چلیے پریچے بتائیے اپنا۔ جی پریچے بتائیے، نام آپ۔ جی، میں صادق حسین یہاں مسجد میں ذمہ دار ہوں، اور یہ آج شب برات کی رات میں ہم لوگ شب بیداری کر رہے ہیں، عبادت کرتے ہیں، اللہ کے حضور جھکتے ہیں، اس سے معافی طلب کرتے ہیں، اپنے گناہوں کے لیے معافی بھی چاہتے ہیں۔ ماشاءاللہ آج شعبان المعظم کی 15ویں شب ہے، اور یہ جو شب ہے یہ الحمدللہ یہ شب برات کا مطلب یہی ہے کہ چھٹکارے والی رات، یعنی جہنم سے آزادی والی رات۔ اس رات میں الحمدللہ رات بھر شب بیداری کر کے تمام دنیا کے جو عاشقان رسول ہیں وہ اپنے رب کو راضی کرتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، اور خوب تلاوت کلام پاک کرتے ہیں۔ ہمارے فیضان مدینہ میں الحمدللہ مغرب کی نماز کے بعد 6 رکعت نفل نماز ہوئی، اور اس کے بعد الحمدللہ رات بھر نعت خوانی کا سلسلہ رہا، اور تقریباً 1:30 بجے صلاۃ التسبیح کی نماز الحمدللہ بجماعت ادا کی گئی، اور اس کے بعد الحمدللہ بھی جو سیشن چل رہا ہے، یہ سحری کا سیشن چل رہا ہے۔ بہت سارے اسلامی بھائی سحری کر کے جا چکے ہیں، اور بہت سارے سحری کر رہے ہیں، کھا رہے ہیں، کھلا رہے ہیں۔ الحمدللہ یہ وہ مبارک شب ہے کہ اس کے فضیلت میں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ پاک نے بنی قلب کی بکریوں کے بال کے برابر آج کی رات اللہ پاک اپنے گنہگار بندوں کی مغفرت فرما رہے ہیں۔ تازہ خبروں سے جڑے رہنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں، تاکہ ہر خبر کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔